यूनाइटेड स्टेट डॉलर ऐसी करेंसी है जो दुनिया की बाकी तमाम करेंसीज को कंट्रोल करती है। इसके बगैर कोई भी इंटरनेशनल ट्रेड पॉसिबल नहीं। लेकिन यूनाइटेड स्टेट डॉलर हमेशा से इतना ताकतवर नहीं था और ना ही हमेशा इतना ताकतवर रहेगा। तो आज की इस वीडियो में हम यही डिस्कस करेंगे कि यूनाइटेड स्टेट डॉलर कैसे दुनिया की रिजर्व करेंसी बना और क्या इसका राज हमेशा कायम रहेगा या नहीं। जब दुनिया पेपर करेंसी पर शिफ्ट हो रही थी तो उस वक्त पेपर करेंसी को बैक गोल्ड करता था। मतलब किसी भी मुल्क का सेंट्रल बैंक सिर्फ इतने ही नोट छाप सकता था जितना उसके पास गोल्ड का रिजर्व था। शुरू में ये सिस्टम सबको बहुत पसंद आया क्योंकि कागज़ के सिर्फ चंद नोट देकर अपना सामान बेचा जा सकता था और वापसी आकर ताजिर अपने सेंट्रल बैंक से उन्हीं कागज़ के नोटों के बदले उतनी वर्थ का गोल्ड हासिल कर लेते थे। लेकिन इस सारे सिस्टम में एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी। अगर कोई मुल्क बहुत ज़्यादा करेंसी नोट छाप दे तो उस मुल्क की करेंसी की कदर में कमी हो जाती। मिसाल के तौर पर पाकिस्तान के पास 100 टन गोल्ड के ज़खायर हैं और पाकिस्तान 1 बिलियन नोट छापता है, तो पाकिस्तान इन 1 बिलियन नोट से सिर्फ 100 टन की वर्थ का सामान खरीद सकता है। लेकिन अगर पाकिस्तान खुद को शाना समझे और 1 बिलियन और नोट छाप दे तो अब पाकिस्तान के पास जो रिजर्व है वो 100 टन है लेकिन नोट 2 बिलियन। तो मतलब जो पाकिस्तान पहले 1 बिलियन में सामान खरीदता था अब वो 2 बिलियन में होगा, यानी मुल्क में इन्फ्लेशन आएगा जैसा आजकल हो रहा है। 1914 वर्ल्ड वॉर 1 के दौरान बहुत से ममालिक ने ज़रूरत से ज़्यादा नोट छापे ताकि अपने जंगी खर्चात पर काबू पा सकें। इससे ममालिक में महंगाई का एक तूफ़ान आ गया और यहाँ पर अमेरिका ने बड़ा ही स्मार्ट मूव किया। बजाय इसके कि अमेरिका ख़ुद को इन जंगों में इन्वॉल्व करता, अमेरिका ने अपनी सारी तवज्जो अपनी एक्सपोर्ट बढ़ाने पर की और इन तमाम ममालिक को असला और दूसरी ग़िज़ाई अशिया एक्सपोर्ट करना शुरू कर दी। अमेरिका ने बहुत से ममालिक को कर्जा भी दिया और 40 से ज़्यादा ममालिक अमेरिका के कर्जे के बोझ तले दब गए। और ये सिलसिला यहाँ तक जारी नहीं रहा। जब वर्ल्ड वार 2 लगी और तमाम ममालिक टैंकों और मिसाइलों के ज़रिए दुनिया को फतह करने की कोशिश में थे तो अमेरिका ने सिर्फ अपने डॉलर को ऐसा टूल बनाया कि बगैर किसी का खून बहाए पूरी दुनिया को कंट्रोल करने लगा। इस वक्त पूरी दुनिया का 75% गोल्ड अमेरिका के पास था और बहुत सारे ममालिक अमेरिका के कर्जे में दबे हुए थे। अमेरिका ने इस मौके का बड़ा ही फ़ायदा उठाया। जुलाई 1944 में एक पेशकश की कि अब गोल्ड की जगह यूनाइटेड स्टेट डॉलर को रिजर्व करेंसी रखा जाए और उस वक्त यूनाइटेड स्टेट डॉलर दुनिया की सबसे ज़्यादा स्टेबल करेंसी थी। 44 से ज़्यादा ममालिक ने इस एग्रीमेंट पर रजामंदी जाहिर की और इस एग्रीमेंट को ब्रेटन वुड एग्रीमेंट कहते हैं। इस एग्रीमेंट का मतलब ये था कि ये तमाम 44 ममालिक अब आपस में खरीदो फरोख्त सिर्फ US डॉलर के ज़रिए ही करेंगे। ऐसा ऐसा बाकी तमाम ममालिक ने भी US डॉलर को रिज़र्व करेंसी रखना शुरू कर दिया क्योंकि इसमें तिजारत करना बहुत ज़्यादा आसान था और नुकसान के चांसेस भी बहुत कम थे। अमेरिका अब सुपर पावर की तरह सरगर्मियां करने लगा लेकिन अभी भी मार्केट पूरी तरह स्टेबल नहीं थी। अमेरिकन गोल्ड रिजर्व में ज़रा से भी कमी होती तो इसका इम्पैक्ट डॉलर पर पड़ता और पूरी दुनिया की ट्रेड मुतासिर होती। लेकिन अमेरिका ने इस मौके का भी भरपूर फ़ायदा उठाया। 1968 में अमेरिका ने US डॉलर को गोल्ड की गुलामी से आज़ाद किया। अब US डॉलर एक फेंट करेंसी है, मतलब एक खुद मुख्तियार करेंसी जिसे कोई फिजिकल चीज़ जैसे सिल्वर, गोल्ड, डायमंड कंट्रोल नहीं करता। US डॉलर के एक करेंसी नोट की वर्थ सिर्फ इतनी है कि इसके पीछे यूनाइटेड स्टेट की गारंटी है और कुछ नहीं। जो पहले गोल्ड US डॉलर की वैल्यू कंट्रोल करता था आज गोल्ड की वैल्यू US डॉलर कंट्रोल करता है। अगर कोई मुल्क अमेरिका के ऊपर हमला करके उसे तबाह कर दे तो इस करेंसी नोट की कोई वर्थ नहीं। 1991 में USSR के ख़त्म होने के बाद अमेरिका दुनिया की वाहिद सुपर पावर है और पूरी दुनिया के ग्लोबल इश्यूज़ के अंदर अपना असर और रसूख रखता है। दुनिया में आज भी तमाम बड़े फैसले अमेरिका की मर्ज़ी से होते हैं, जैसे तेल की खरीदो फरोख्त सिर्फ और सिर्फ यूनाइटेड स्टेट डॉलर में होगी, इसके अलावा और किसी करेंसी में नहीं हो सकती। आजकल ऑनलाइन वर्किंग का दौर है। आपने देखा होगा कि आपने किसी का काम करके दिया तो उसने आपको पाउंड में दिया और आपने अपने बैंक से यहाँ उसे कैश अपनी करेंसी के लिहाज से निकलवाया। लेकिन ये सब एंड यूज़र के लिए है, बैक एंड पर कुछ और ही गेम है। मिसाल के तौर पर एक यूरोपियन क्लाइंट आपको यूरो में सेंड करता है और आपको पैसे पाकिस्तानी रुपए में मिलते हैं। ये यूरोस पहले यूनाइटेड स्टेट डॉलर में कन्वर्ट होते हैं, उसके बाद ये आपके सेंट्रल बैंक के अंदर आते हैं और यहाँ से फिर दोबारा आपके पाकिस्तानी करेंसी में कन्वर्ट होते हैं। इस तरह दो एक्सचेंज रेट लगते हैं और यही वजह है कि यूनाइटेड स्टेट डॉलर की डिमांड पूरी दुनिया में कम नहीं होती।
اور ایسی ہی ٹرانزیکشن کو سموتھ بنانے کے لیے تمام کنٹری کے سینٹرل بینک اپنے پاس یونائٹڈ اسٹیٹ ڈالر کا ایک بہت بڑا ذخیرہ رکھتے ہیں تاکہ اپنے ملک کی ضروریات زندگی کی چیزیں خریدنے کے لیے انہیں کسی قسم کی پریشانی نہ ہو، اور اس کنٹری کی کرنسی کی ورتھ اسی یونائٹڈ اسٹیٹ ڈالر کے ریزرو کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہوتی ہے۔ جتنا زیادہ ریزرو ہوگا اتنی ہی زیادہ اس کنٹری کی کرنسی کی ویلیو ہوگی۔ جس طرح پاکستان کے پاس آج یونائٹڈ اسٹیٹ ڈالر کے کم ترین ریزرو ہیں اور پاکستان کی کرنسی کی ورتھ آج تاریخ کی کم ترین سطح کے اوپر ہے، اور یہی وجہ ہے کہ پاکستان میں آج مہنگائی تاریخ کی بلند ترین سطح پر ہے۔ گزشتہ کچھ سالوں سے آپ نے یہ نیوز تو بہت زیادہ سنی ہوگی کہ اب ڈالر کی ویلیو ختم ہونے لگی ہے، ڈالر دنیا سے ختم ہونے جا رہا ہے، ڈالر کی ڈومیننس ختم ہونے والی ہے، خصوصاً جب امریکہ نے افغانستان سے وڈرا کیا۔ اس کے بعد جب چائنا نے اپنے BRI منصوبے کا آغاز کیا تب بھی ہمیں یہی افواہیں سننے کو ملی، اور ابھی ریسنٹلی برکس یعنی برازیل، رشیا، انڈیا، چائنا اور ساؤتھ افریقہ کا جو ایک گروپ ہے، انہوں نے اپنی ایک نئی کرنسی متعارف کرانے کا فیصلہ کیا۔ اس کے بعد تو آپ کو ہر جگہ صرف یہی نیوز سننے کو مل رہی ہے کہ ڈالر اب تو گیا۔ لیکن یہاں ضرورت ہے تھوڑے سے فیکٹس چیک کرنے کی کہ کیا یہ سب کچھ جو ہو رہا ہے اس کے بعد ڈالر کے اوپر کچھ فرق پڑا یا نہیں۔ اکارڈنگ ٹو IMF لیٹسٹ رپورٹ، دنیا کے 59.8% گلوبل ریزروز ابھی بھی یونائٹڈ اسٹیٹ ڈالر میں ہیں، 19.7% یورو میں، چائنیز ین 5.3%، برطانوی پاؤنڈ 4.6% اور چائنا صرف 2.8%۔ اور جو یہ کہا جاتا ہے کہ چائنا امریکہ کی جگہ لے لے گا کیونکہ وہ ایک اکنامک سپر پاور بننے جا رہا ہے، اس کے ٹریڈنگ پارٹنرز اپنی پوری ٹریڈ کا صرف 2.83%، امریکہ 2.25%، رشیا 1.98%، فرانس چائنیز یون استعمال کرتے ہیں، جو ڈالر کے مقابلے میں یقیناً ایک بہت ہی کم ویلیو ہے۔ ان ساری نیوز، ایگریمنٹس اور پروجیکٹس کی وجہ سے امریکن ڈالر پر کوئی خاص فرق نہیں پڑا، لیکن جب یوکرین رشیا وار میں امریکہ نے رشیا پر صرف چند سینکشنز لگائیں تو اس سے رشین اکانومی کو بہت بڑا دھچکا لگا۔ یہ علیحدہ بات ہے کہ وہ اس کے لیے پہلے سے ہی تیار بیٹھے تھے اور بہت ہی جلد اپنی کرنسی کو ریوائیو کیا، اور آج جا کے ان کی کرنسی ایک سٹیبل پوزیشن پر ہے۔ یہ سب بتانے کا مقصد یہ تھا کہ اکیلے امریکہ نے روس کو تو ایک بہت بڑا جھٹکا دیا، لیکن یہ 5 ممالک مل کر بھی امریکہ کو تھوڑا سا بھی فرق نہیں ڈال سکے۔ ان 5 ممالک کے ایک اپنے کرنسی نوٹ کو نکالنے سے امریکہ کو کوئی اتنا زیادہ فرق نہیں پڑے گا۔ ہاں، اگر امریکہ کو ایک بڑا دھچکا دینا ہے تو کوئی بڑے ممالک کی تنظیم جیسے آرگنائزیشن آف اسلامک کوآپریشن یعنی OIC کو یا یورپی یونین کو اپنے ساتھ ملانا پڑے گا، لیکن یہ سب اتنا آسان نہیں۔ امریکہ کے ان ممالک پہ بہت سے احسانات ہیں، امریکہ ان کے انٹرنل میٹر میں اپنا بہت انفلوئنس رکھتا ہے۔ کسی کو کچھ نواز کر یا کسی کو بلیک میل کر کے امریکہ اپنے مطابق ان ممالک کی فارن پالیسی بنواتا ہے، اور اگر کوئی لیڈر اپنے ملک کے مطابق کوئی فارن پالیسی بنانے کی کوشش کرے تو یا تو اسے مروا دیا جاتا ہے یا اس کا رجیم چینج کروا دیا جاتا ہے۔ خیر، ان 5 ممالک نے امریکن ڈالر کی ڈومیننس کو ختم کرنے کے لیے ایک انیشیٹو ضرور لیا ہے، لیکن کیا یہ امریکن ڈالر کی جگہ اپنی کرنسی کو ورلڈ کرنسی بنا پائیں گے یا نہیں، یہ کہنا کافی مشکل ہوگا۔ اس ساری ریسرچ کے بعد میری یہ رائے ہے کہ امریکن ڈالر کی ڈومیننس کو ختم کرنے کے لیے کم سے کم 20 سے 25 سال ابھی لگیں گے، اور اگر یہ ڈومیننس ختم ہو بھی جائے اور ان 5 ممالک کی جو ایک نئی کرنسی ہے وہ ورلڈ ریزرو کرنسی بن بھی جائے تو اس کا کنٹینیو رہنا بہت مشکل ہے، کیونکہ 5 پارٹنرز اگر مل کر ایک کاروبار بھی کرتے ہیں تو اس کاروبار کا زیادہ عرصے تک قائم رہنا ممکن نہیں ہوتا ہے، کیونکہ ان میں کبھی نہ کبھی لڑائی ضرور پڑ جاتی ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی اور آپ کو تھوڑی سی بھی انفارمیشن ملی تو ہمیں لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ آپ کے لیے تو شاید یہ ایک فری کی ایکٹیویٹی ہوگی، لیکن اس سے ہماری کافی ہیلپ ہو سکتی ہے۔ آپ کس بارے میں کیا رائے ہے کہ ڈالر کی ڈومیننس کب تک ختم ہوگی، ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ ملتے ہیں آپ سے ایسی ایک اور انٹرسٹنگ ویڈیو میں۔